अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इस्लाम की आमद से पहले मुशरिकीन मक्का तीन सबसे बड़े और इनके नज़दीक अजीम तरीन बुतों की पूजा किया करते थे, जिनके नाम थे लात, मनात और उज़ा। इस्लामी तारीख़ में आपने अक्सर ये तीन नाम सुने होंगे, लेकिन यकीनन इनकी असल तारीख़ को आप नहीं जानते होंगे कि अरबों के अंदर इन तीन जादूगर बहनों की इबादत कब और कैसे शुरू हुई, इस शिर्क की इब्तिदा कैसे हुई, फ़तह मक्का के बाद इन तीनों बहनों के बुतों को किस तरह से तबाह किया गया और हज़रत खालिद बिन वलीद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीनों में से सबसे अहम और अरबों की सबसे मुक़द्दस बुत उज़ा को कत्ल करने के लिए क्यों भेजा था, और क्या सुल्तान महमूद गजनवी, जिन्होंने हिंदुस्तान पर सबसे ज़्यादा बार हमले किए और हिंदुओं के सबसे मुक़द्दस सोमनाथ बुत को तोड़ा, क्या ये असल में उसी उज़ा का बुत था जो अरब से हिंदुस्तान की सरजमीन पर पहुंचा था? आइए इस्लामी तारीख़ और रिवायात की रोशनी के अंदर इन अहम तरीन सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात आपके लिए जानना ज़रूरी है कि अरब के लोग मुशरिक थे, काफिर नहीं थे। यानी ये अल्लाह को मानते थे और खाना काबा का तवाफ भी करते थे, मगर साथ साथ इन बुतों को ये कहकर पूछते थे कि ये अल्लाह के यहाँ हमारी दुआएं पहुँचाने वाले हैं और हमारे और अल्लाह के दरमियान पैगाम पहुँचाने का काम करते हैं, इसलिए हम इनको खुश रखते हैं ताकि अल्लाह हमसे खुश रहे। जो आज भी बुत परस्तों का अकीदा है और इनकी ये लॉजिक आज तक कायम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से पहले खाना काबा के अंदर 360 बुत रखे हुए थे, जिनमें सबसे पहले और बड़े बुत का नाम था हुबल, जिसे वो अल्लाह यानी खुदा की सूरत समझकर पूजते थे। आज भी कई हिंदू स्कॉलर्स के अकीदे के मुताबिक ये इनके खुदा शिवा की मूर्ति थी, जिसे वो आज भी इस कायनात को पैदा करने वाला और तबाह करने वाला खालिक मानते हैं, उसकी मूर्ति को पूजते हैं। मगर फतह मक्का के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सब बुतों को तोड़ने का हुक्म दिया। खैर, इस बुत हुबल की तारीख पर फिर किसी और वीडियो के अंदर डिटेल में बात करेंगे। लात, मनात और उज़ा अरब के अंदर तीन सरदार जादूगरनियां थी, जिनकी लोगों ने बुत बनाकर पूजा शुरू कर दी थी। मक्का और ताइफ शहर के नज़दीक एक वादी मौजूद थी जिसका नाम था नखला। यह वो जगह है जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सफ़र पर जिन्नात की जमात से मुलाकात हुई थी और इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। बिल्कुल इसी जगह पर तीन बड़े दरख्तों के नीचे उज़ा का मंदिर मौजूद था और कुरैश के लोग आसपास से यहाँ पर इकट्ठे होकर इस देवी की इबादत किया करते, अपने जानवरों की कुर्बानियाँ पेश किया करते और इस पर नजर और न्याज चढ़ाते, क्योंकि उज़ा को लात मनात के मुकाबले में ज़्यादा इज्जत और एहतराम दिया जाता था। और इन्हीं तीनों के बुत अरब में जगह जगह पर रखे हुए थे, यहाँ तक कि खाना काबा के अंदर भी इनके अलामती बुत रखे गए थे और तवाफ़े काबा के वक्त भी ये मुशरिकीन मक्का इनका नाम लिया करते। ये औरत शैतानी जिन्नात की मदद से अपने ही बुत से आवाज़ें निकाल लिया करती थी, जैसे इनकी दुआओं को सुन रही हो और जवाब देती हो। लोग इसे हुबल की बीवी भी कहा करते थे। जबकि लात देवी की इबादत खास तौर पर ताइफ शहर के कबीले बनु सकैफ के लोग किया करते थे और इसका मंदिर भी ताइफ के अंदर मौजूद था। इसे अमन, खुशहाली, मौसम और इंतकाम की देवी माना जाता था। मुसाफिर अपना सफ़र शुरू करने से पहले इससे अच्छे मौसम की दुआ किया करते और फतह मक्का के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर ताइफ के अंदर मौजूद इसके मंदिर को तबाह कर दिया गया। जबकि मन्नात को किस्मत, दौलत, वक्त और मौत की देवी माना जाता। मदीना में मौजूद औस, खजरज और इस तरह के दूसरे कबीले इसकी इबादत किया करते थे और एहतराम के तौर पर इन तीनों के बुत बनाते वक्त मन्नात को दरमियान में रखा करते, क्योंकि इनके मुताबिक वो उम्र में तीनों से सबसे बड़ी थी। फतह मक्का के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की क़यादत के अंदर 20 घुड़सवारों को मदीना के दरमियान मौजूद वादी कुदैम के अंदर भेजा, जहाँ पर मनात का सबसे बड़ा मंदिर मौजूद था। ये लोग जब यहाँ पर पहुंचे तो एक स्याह-फाम औरत जिसके बाल बिखरे थे और वो बराना थी, इनके सामने नमूदार हुई। वो रो रही थी और अपना सीना पीट रही थी ताकि मुसलमान इससे दहशत खाकर वापस चले जाएं। मगर साद बिन ज़ैद ने इसको कत्ल करके इस मंदिर को मस्मार कर दिया। जबकि उज़ा को ताकत, हिफाजत, औलाद, हुस्न, जज्बात और मोहब्बत की देवी माना जाता था। कुरैश मक्का जंग के अंदर भी इसी को मदद के लिए ताकत के तौर पर पुकारा करते थे, यहाँ तक कि जब गज़वा बदर और गज़वा ओहद के अंदर जब मुसलमान एक अल्लाह को पुकार रहे थे तो मुशरिकीन मक्का हुबल और उज़ा को पुकार रहे थे। ये लोग उज़ा से मोहब्बत की वजह से अपने बच्चों के नाम तक इसके नाम पर रखा करते थे। मिसाल के तौर पर अब्दुल उज़ा यानी उज़ा का गुलाम। इस देवी का निशान 3 दरख्त थे जो कि एक साथ वादी नखला के अंदर मौजूद थे और ये जिंदा औरत थी जिसके कब्जे के अंदर शैतानी जिन्नात थे जो इसके मुजस्मे में दाखिल होकर आवाज़ें निकाला करते थे ताकि लोगों को इस पर यकीन आ जाए। अरब के मशहूर और बड़े कबीले बनु कुरैश, बनु सुलैम, बनु गतफान, बनु खोजान, बनु सकैफ और बनु किनाना इसकी इबादत किया करते। इसका एक बुत काबा के अंदर भी मौजूद था जहाँ पर लोग इसकी ज़ियारत के लिए आया करते और यहाँ पर भी अपने जानवरों की कुर्बानी और नजराने पेश किया करते।
فتح مکہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کے مندر کو مسمار کر دیا جائے، لہٰذا 25 رمضان 8 ہجری کو حضرت خالد بن ولید 30 گھڑ سواروں کے ساتھ وادی نخلا کی طرف روانہ ہوئے اور اس کے مندر کو مسمار کر دیا، اور واپس آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے متعلق آگاہ کیا تو آپ نے دریافت کیا کہ کیا اس دوران کوئی غیر معمولی واقعہ پیش آیا؟ حضرت خالد بن ولید نے جواب دیا کہ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ واپس جاؤ، تم نے ابھی اس کے مندر کو نہیں توڑا۔ حضرت خالد بن ولید واپس گئے اور کافی محنت کے بعد آخر 3 درختوں کی نشانی والے اس مندر کو وادی نخلا کے اندر تلاش کر لیا، اور اسی دوران ایک عورت چیختی چلاتی سامنے آئی جو کہ برہنہ تھی اور اس کے بال بکھرے تھے، یہ خود عزا تھی۔ مندر کے مجاور نے شور مچانا شروع کر دیا اور عزا کو ترغیب دی کہ وہ خالد بن ولید پر حملہ کر کے ان کو ختم کر دے، کیونکہ اگر وہ ایسا نہ کر پائی تو اس کا وجود ہمیشہ کے لیے مٹ جائے گا۔ مگر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار سے ان دونوں کو جہنم واصل کر دیا اور واپس آ کر تمام واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ ہاں وہ عزا تھی جو جہنم واصل ہوئی، اور اب قیامت تک عرب سرزمین پر اس کی کبھی پوجا نہیں ہوگی۔ اور آپ کے فرمان کے مطابق بالکل ایسا ہی ہوا، کیونکہ عرب سرزمین سے ہمیشہ کے لیے اس کی عبادت کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ کچھ مورخین کا ماننا ہے کہ فتح مکہ کے موقع پر عزا کے بت کو مشرکین مکہ نے بہت رافداری کے ساتھ عرب سے نکال کر ہندوستان کی سرزمین کی طرف روانہ کر دیا، جسے آج کے موجودہ ہندوستان کے اسٹیٹ گجرات پہنچا دیا گیا، اور جہاں سے اسے سومناتھ کے ایک مندر میں پہنچا دیا گیا، اور سلطان محمود غزنوی نے اسی مقصد کے لیے سومناتھ کے اس مندر پر حملہ کر کے عزا کے اس بت کو توڑ دیا تھا۔ حالانکہ مندر کے پجاریوں نے اس کے بدلے میں سونا، چاندی اور بے تحاشا دولت کی آفر کی تھی کہ صرف اس ایک بت کو چھوڑ دو اور باقی سب دولت لے لو، لیکن اکثر تاریخ دان اس کا انکار کرتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس مستند تاریخی روایت اس سے متعلق موجود نہیں ہے، لہٰذا اسے کنفرم کرنا ممکن نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ نجم کے اندر ان تینوں بتوں کا ذکر فرمایا۔ ان تینوں دیویوں کی عبادت کا سلسلہ اس وقت شروع ہوا جب مشرکین مکہ نے فرشتوں کو پہلے خدا کی بیٹیاں کہنا شروع کیا کہ بیٹیاں کیونکہ لاڈلیاں ہوتی ہیں اور ان کے پاس اختیارات ہوتے ہیں، ہر ایک فرشتہ کیونکہ ہر ایک نئے کام پر مامور ہے تو یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کریں گی، اور اسی سے ہوتے ہوتے انہیں باقاعدہ خدا کا درجہ دے دیا گیا۔ اصل میں بت پرستی کا آغاز انہی بدعت اور گمراہیوں سے ہوتا ہے، کیونکہ شیطان کا روز اول سے ہی اللہ تعالیٰ سے یہ وعدہ ہے کہ وہ انسان کو گمراہ کر کے شرک و بت پرستی کے اندر مبتلا کرے گا، اور اللہ نے انسانوں کی آزمائش کے لیے شیطان کو یہ اختیارات دے رکھے ہیں، اور اسی لیے بت پرستی کی شروعات حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے شروع کر دی تھی جب اس نے حابیل اپنے بھائی کو قتل کیا، اور آدم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اسے دھتکار کر اس سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا۔ تب یہ اور اس کی اولاد نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر بت پرستی کے اندر مبتلا ہو گئے، اور تاریخ میں جب بھی کسی پیغمبر کی تعلیمات کو بھلا دیا گیا یا پھر اس کو بدلنے کی کوشش کی گئی تو یہ بت پرستی پھر سے گمراہی کی صورت میں واپس آ گئی، مگر عرب کی سرزمین سے رسول اللہ نے اس کا ہمیشہ کے لیے فتح مکہ کے موقع پر خاتمہ فرما دیا، مگر باقی دنیا کے اندر بتوں کی پوجا، قبر پرستی اور شرک کی صورت میں ہماری نظروں کے سامنے موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور ہمیں بھی سمجھنے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔